नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल से आप सब ठीक होंगे। पारा नंबर 28 शुरू हो रहा है आज और सूरतुल अल मुजादला, इसको सूरतुल मुजादला कहते हैं। ये कल इसका तारुफ हो चुका। आज हम आयत नंबर 1 से शुरू करेंगे, जिसके मुताबिक बेशक अल्लाह ताला ने सुन ली इसकी बात जो तकरार कर रही थी आपसे अपने हामद के बारे में, और साथ ही शिकवा किए जाती थी अल्लाह से अपने रंजो गम का, और अल्लाह सुन रहा था तुम दोनों की गुफ्तगू। बेशक अल्लाह सब की बातें सुनने वाला, सब कुछ देखने वाला है। ये थी आयत नंबर 1। तफसीर के मुताबिक इस्लाम से पहले अरब में ये रिवाज था कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी से ये कहता कि अंत अलैया का ज़हरी उम्मी, तो मुझ पर इस तरह हराम है जिस तरह मेरी माँ की पुश्त, तो इस कौल से वो निकाह टूट जाता और औरत इस पर हमेशा के लिए हराम हो जाती और रजू का दरवाज़ा भी बंद हो जाता। इसको वो अपनी इस्तिलाह में ज़हार कहा करते। इस्लाम में सबसे पहले ज़हार का जो वाक़या पेश आया, इसके बारे में इस सूरत की इब्तदाई आयात नाज़िल हुई, जिनमें ज़हार के मुतल्लक़ कुरानी अहकाम को वज़ाहत से बयान कर दिया गया। हुआ यूँ कि एक रोज़ हज़रत अबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के भाई औस इब्ने सामत रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अपनी बीवी हज़रत खुला बिन्ते सालबा पर किसी वजह से नाराज़ हुए के बुढ़ापे की वजह से इनका मिजाज बड़ा चिड़चिड़ा हो गया था। गुस्सा से कह दिया अंती अलैया का ज़हरी उम्मी, ज़बान से तो ये कह बैठे लेकिन लगे पछताने। होला के पास बुलाने की कोशिश की। इस नेक बंदी ने जवाब दिया, उस खुदा की कसम जिसके कब्ज़ा में होला की जान है, जब तक अल्लाह और इसके रसूल हमारे बारे में फ़ैसला ना फरमाए तुम मेरे नज़दीक नहीं आ सकते। होला उठी और हुजूर की खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ किया, ए अल्लाह के प्यारे रसूल, ओस ने जब मेरे साथ शादी की थी इस वक्त मैं जवान थी, साहिब माल थी, मेरे घर वाले भी मौजूद थे। अब मेरा शबाब रुखसत हो चुका, मैं बूढ़ी होगी, मेरे घर वाले भी ना रहे, माल भी खर्च हो गया। अब उसने मुझे ये अल्फाज कहे हैं, हजूर क्या हमारे लिए कोई गुंजाइश है कि हम एक साथ रह सकें। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे बारे में अभी तक मुझे कोई हुक्म नहीं मिला। इसने फिर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, इसने तलाक का लफ्ज़ तो नहीं कहा। वो बार बार यही कहती रही। हजूर वही जवाब देते थे, साथ ही वो अल्लाह ताला की जनाब में भी फरियाद करती रही कि इलाही मैं अपनी तन्हाई अपने हामंद से जुदाई का शिकवा तुझसे करती हूँ। एक रवायत में इनके ये अल्फाज दर्ज हैं कि अपने फाका और खस्ता हाली का शिकवा मैं अल्लाह ताला से करती हूँ। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर मैं इन्हें इनके बाप के सुपुर्द करती हूँ तो वो ज़ाया हो जाएंगे, और इनको अपने पास रखती हूँ तो वो भूखों मर जाएंगे। बार बार वो आसमान की तरफ मुँह उठाती और फरियाद करती। बहस व तकरार का सिलसिला अभी जारी था कि अल्लाह ताला ने अपने गमज़दा और परेशान हाल बंदे की फरियाद सुन ली और जिब्राइल अमीन ये आयत लेकर नाज़िल हुए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या होला तो इब्शिरी, ए होला मुबारक हो, अल्लाह तुम्हारे बारे में हुक्म नाज़िल फरमा दिया, जाओ अपने हमद को बुला लाओ। ओस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हाज़िर हुए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ग़ुलाम आज़ाद करो। अर्ज़ किया, मेरे पास तो कोई ग़ुलाम नहीं। फरमाया, फिर 2 माह मुतवातर रोज़े रखो। अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, अगर मैं दिन में 3 मरतबा ना खाऊँ तो मेरी बीनाई जवाब देने लगती है, मैं इतनी मुद्दत कैसे रोज़े रख सकता हूँ। इरशाद हुआ, फिर 60 मिस्कीनों को खाना खिला दो। अर्ज़ करने लगी, आका मैं बहुत गरीब हूँ, नादार हूँ, हजूर मेरी मदद फरमाएं तो मैं खाना खिला सकता हूँ इस गरीब पर। वो आका ने इन्हें 15 सहा अपने पास से अता फरमाए। उन्होंने 60 मिस्कीनों को खाना खिलाया। इस तरह हज़रत खौला फिर अपने घर में आबाद हो गई। अगली आयत, जो लोग तुमसे ज़हार करते हैं अपनी बीवियों से, वो इनकी माएँ नहीं हैं इनकी माएँ बजज़ इनके जिन्होंने इन्हें जना है। अगली आयत के मुताबिक, बेशक ये लोग कहते हैं बहुत बुरी बात और झूठ, और बिलाशुबा अल्लाह ताला बहुत दरगुजर फरमाने वाला है, बेशक वो बहुत बख्शने वाला है। जो लोग ज़हार कर बैठें अपनी औरतों से, फिर वो पलटना चाहें इस बात से जो उन्होंने कही तो खामद यानी कि ग़ुलाम आज़ाद कर दे, इससे कबल के वो एक दूसरे को हाथ लगाएं। ये है जिसका तुम्हें हुक्म दिया जाता है, और अल्लाह ताला जो तुम कर रहे हो इससे आगाह
ہے۔ اگلی آیت کے مطابق پس جو شخص غلام نہ پائے تو وہ 2 ماہ لگاتار روزے رکھے اس سے قبل کہ وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں، اور جو اس پر بھی قادر نہ ہو تو وہ کھانا کھلائے 60 مسکینوں کو، یہ اس لیے کہ تم تصدیق کرو اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کی، اور یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں۔ اور منکرین کے لیے دردناک عذاب ہے، یعنی کہ جو ایسا نہیں کرتے ان کو دردناک عذاب بھگتنا پڑے گا۔ یہ تھی آیت نمبر 4۔ اب اس کی تفسیر کی طرف دیکھتے ہیں۔ آیت نمبر 2 کے مطابق اس آیت میں اس طریقہ کار کی مذمت کی جا رہی ہے کہ یہ کتنی بے ہدہ اور بری حرکت ہے کہ انسان اپنی بیوی کو اپنی ماں کہنا شروع کر دے۔ کیا اس طرح کہنے سے وہ اس کی ماں بن سکتی ہے؟ ماں تو وہی ہوتی ہے جس نے اس کو جنا ہے۔ ایک عورت جس نے اس کو جنا نہیں بلکہ عرصہ سے اس کی بیوی بنی ہوئی ہے، اور اس کے بطن سے اس کے کئی بچے اور بچیاں جنم لے چکے ہیں، اب اگر اس عورت کو یہ اپنی ماں کہنے لگے، اس سے بے ہدہ اور لغو بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ فرمایا ایسی بات ایک تو فی نفسہ بڑی لغو، ناشائستہ اور غیر پسندیدہ ہے، دوسرا یہ سراسر جھوٹ ہے جو اس کی ماں نہیں اس کو اپنی ماں کہہ دے۔ اگلی آیت کے مطابق چاہیے تو یہ تھا کہ اسے ہر سرائی پر سخت سزا دی جاتی، لیکن اللہ تعالیٰ بہت درگزر فرمانے والا ہے، اپنے بندوں کے قصوروں کو بخشنے والا ہے، اس لیے اس کریم نے عفو و درگزر سے کام لیا، اور جرم جتنا سنگین تھا اس کے مطابق سزا اتنی سخت مقرر نہ کی۔ سبحان اللہ، یہ ہم لوگ ہی ہیں جو ایک دوسرے کی ذرا سی بات پکڑ لیتے ہیں اور اس کو گھسیٹتے چلے جاتے ہیں اور لمبا کرتے چلے جاتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کرنے سے منع فرمایا۔ آیت پڑھ چکے ہیں کہ زہار اصطلاح میں اس کو کہا جاتا ہے کہ کوئی شخص اپنی بیوی سے یہ کہہ دے کہ تم مجھ پہ اپنی ماں کی طرح ہے۔ شخص پر لازم ہے کہ وہ بیوی سے قربت سے پہلے کفارہ ادا کرے۔ اس ضمن میں زہار کی چند ضروری فقہی احکام لکھے جاتے ہیں، تفصیل کے لیے کتب فقہ کی طرف رجوع فرمائیے۔ مختصر یہ کہ نمبر 1، اگر کسی شخص نے ماں کی پشت کے علاوہ کسی ایسے عضو کا ذکر کیا جس کو دیکھنا اس کے لیے حلال نہیں تو بھی زہار پایا جائے گا، اس پر بھی کفارہ زہار لازم ہوگا۔ نمبر 2، اگر اس نے اپنی بیوی کو کسی ایسی عورت کی پیٹھ یا اس کے اعضاء سے جن کو دیکھنا حرام ہے تشبیہ دی جو اس پر ہمیشہ کے لیے ابتداً حرام ہے، مثلاً دادی، نانی، پھپھی، خالہ، بہن، بیٹی، تو یہ بھی زہار ہوگا۔ نمبر 3، اس طرح ایسی عورتوں سے تشبیہ دینا جو ابتداً تو حرام نہیں لیکن بعد میں کسی وجہ سے ہمیشہ کے لیے حرام ہوگی ہیں تو بھی یہ زہار ہوگا، مثلاً رضاعی ماں، باپ کی دوسری بیوی وغیرہ۔ نمبر 4، مدخولہ اور غیر مدخولہ دونوں بیویوں سے زہار درست ہے۔ نمبر 5، اگر ایک سے زیادہ بیویاں تھیں اور سب سے زہار کیا تو جتنی بیویاں ہوں گی اتنے کفارے دینے ہوں گے۔ نمبر 6، عورت کو زہار کرنے کا حق نہیں ہے، یعنی اگر عورت اپنے خاوند کو کہے کہ تو مجھ پر ایسا ہے جیسے میرے باپ کی پشت، یا میں تجھ پر ایسی ہوں جیسے تیری ماں کی پشت، تو یہ زہار نہیں ہوگا، کیونکہ زہار کا حق اسے ہی ہے جسے طلاق کا حق حاصل ہو۔ البتہ عورت کا یہ قول قسم ہوگی، گویا اس نے قسم اٹھائی ہے کہ وہ مجامت نہیں کرے گی، اس لیے اس پر قسم کا کفارہ لازم ہوگا۔ نمبر 7، اگر کسی عورت نے نکاح سے پہلے کسی مرد کے بارے میں زہار کے الفاظ استعمال کیے تو اس وقت یہ زہار ہوگا، اور نکاح کے بعد عورت پر لازم ہوگا کہ وہ کفارہ زہار ادا کرے۔ اس کی تائید کے لیے ایک روایت پیش کی جاتی ہے۔ حضرت طلحہ کی صاحبزادی عائشہ کے متعلق حضرت مصعب بن زبیر نے نکاح کا پیغام بھیجا، انہوں نے اس پیغام کو رد کر دیا اور کہا کہ اگر میں مصعب سے نکاح کروں تو ہو وعلیٰ قذاری ابی، وہ مجھ پر اسی طرح ہے جس طرح میرے باپ کی پشت، لیکن بعد میں وہ اس شادی پر رضامند ہوگی۔ مدینہ طیبہ کے فقہا سے یہ مسئلہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ عائشہ پر کفارہ زہار لازم آتا ہے، کیونکہ اس نے یہ بات اس وقت کہی تھی جب اسے نکاح کرنے یا نہ کرنے کا اختیار تھا، اگر نکاح کے بعد وہ ایسا کہتی تو زہار نہ ہوتا بلکہ یمین ہوتی اور انہیں کفارہ یمین ادا کرنا پڑتا۔ آج کے لیے اتنا ہی، مزید جاننے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کریں، یہ آپ کا فریضہ اول ہونا چاہیے۔ اللہ حافظ۔